जैसे यहाँ पे ये अपने बंदों का सामना नहीं कर सकता, ये अंदर बैठा हुआ है चूहा बन के। शर्म करो, हया करो, इमरान को रिहा करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में काजी साहब के हवाले से जो लंदन में उनको वाक़या पेश आया उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि इमरान खान के खिलाफ जो भी शख्सियत गई है पाकिस्तान में, चाहे दुनिया भर की कहीं से भी ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियत, पाकिस्तान की अवाम ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उनका मुहासरा किया है और अब तक मुहासरा करते हुए आ रहे हैं। आपने देखा कि जब मियां साहब लंदन पहुंचे तो उनका जिस तरीके से इस्तकबाल किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने, और जब मियां साहब अमेरिका गए उस पर भी जो एहतजाज हुआ तहरीक इंसाफ के कारकुनान का पाकिस्तान की मीडिया पे आपने देखा। और अब उसके अलावा काजी साहब के साथ जो सुलूक किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, मैं एक बात आपको यहाँ पे बताता चलूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, उनका ये कहना है कि काजी साहब के दौर में जितनी तहरीक इंसाफ पे पाबंदियां लगाई गई, जितनी सख्तियां काजी साहब के दौर में की गई, जितनी सजा दी गई कारकुनान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब को जेल में रखा गया, ये सब काजी साहब की वजह से हुआ। यानी वो इल्जाम लगाते हैं, वो उनको कसूरवार ठहराते हैं। आपने बहुत सारे वीडियोस देखे कि काजी साहब की फैमिली के साथ जो उन्होंने बर्ताव किया और काजी साहब के साथ खुद के साथ जो उन्होंने बर्ताव किया। यानी एक बात तय है कि खान साहब के जो चाहने वाले हैं, खान साहब को जो अपनी पार्टी के हिसाब से, अपनी रिवायत के हिसाब से जो मुर्शिद का दर्जा देते हैं, अगर खान साहब के साथ आप बुरा करेंगे तो यकीनन आपके साथ इसी तरह का होगा। आपने जस्टिस जो चीफ जस्टिस था, जज था जो हुमायूं अख्तर, उसका भी इस्तकबाल देखा, किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उनके पास पहुंच गए और उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। बहरहाल एक नाइंसाफी जो है ना, वो अगर आप किसी भी जमात के साथ करते हैं, किसी भी फर्द के साथ करते हैं, उसका जो अजाला होता है आपको भुगतना पड़ेगा। यानी पूरी दुनिया ये समझ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो गलत हो रहा है, लेकिन नहीं मान रहे तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट नहीं मान रही, नहीं मान रही तो काजी साहब की अदालत नहीं मान रही थी। अब है जस्टिस यहिया आफरीदी की अदालत। अब जो फैसले मुतवक्किल है, आपने देखा कि बुशरा बीबी की रिहाई हो गई, आपने देखा कि कारकुनान जो जेल में थे उनकी रिहाई हो गई, आपने देखा कि शाह महमूद कुरैशी की जो राह है वो हमवार हो रही है। आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि खान साहब बाहर आ रहे हैं। बेशक वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब बहुत कोशिशों में लगे हुए, सऊदी अरब की इन्वेस्टमेंट आ रही है, वो कतर की इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश कर रहे हैं, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि IMF के पास हमें ना जाना पड़े, लेकिन ये जल्दी मुमकिन नहीं हो सकेगा। आप आज आपने IPPS के हवाले से भी जो मुआहदे थे उसकी खबरें सुनी होगी। ये सब जो हो रहा है, ये जो थर्ड पार्टी है उनको मतलब यकीन दिलाने की कोशिश की जा रही है कि हम पाकिस्तान के हालात ठीक कर सकते हैं अगर आप साथ दें। यानी पाकिस्तान की जो थर्ड पार्टी है वो जिसके सर पे हाथ रखेगी पाकिस्तान की हुक्मरान जमात वो होगी। लेकिन अब हालात चेंज हो रहे हैं। यानी पाकिस्तान की जो अवाम है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान पूरी दुनिया में नहीं मिलेंगे, PMLN के कारकुनान पूरी दुनिया में नहीं मिलेंगे, लेकिन जो यूथ है ना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखती है और वो पूरी दुनिया में फैले हुए। आपने
میں نے پہلے بھی آپ کو عرض کیا کہ قاضی صاحب کا جس طرح استقبال ہوا، نواز شریف صاحب کا جس طرح استقبال ہوا، حتیٰ کہ آرمی چیف جنرل باجوہ کو جن لوگوں نے جو کچھ کہا وہ آپ کے سامنے ہے. یعنی اس سے ایک بات ثابت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پارٹی کا جو زور ہے وہ پاکستان میں جتنی بھی پارٹی ہیں ان سے زیادہ ہے، ان سے تگڑی ہے پاکستان تحریک انصاف. ابھی بھی جو کچھ کہہ رہی ہے وہ کر سکتی ہے. یعنی آپ نے 26ویں آئینی ترمیم پاس کی، اس کے حوالے سے میں خان صاحب کا جو جیل سے جو پیغام آئے، انہوں نے کہا کہ اگر 26ویں ترمیم میں پاکستان تحریک انصاف نے حصہ نہیں لیا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے حصہ لیا لیکن اس کی جو باتیں تھی، ان کے جو مطالبات تھے وہ ماننے کے بعد، کچھ چھکیں نکالنے کے بعد بہرحال انہوں نے ووٹ دیا. خان صاحب کی جو آج پریس آئی ہے اڈیالہ جیل سے، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ 26ویں ترمیم میں جس جماعت نے ووٹ دیا، جس شخصیت نے ووٹ دیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کی آئین کے ساتھ غداری کی. یعنی آئین آپ بے شک بنائیں، پارلیمنٹ کو اختیار ہے آئین بنانے کا، ترمیم کرنے کا، قرارداد لانے کا، لیکن آپ اپنے ذات کے لیے تو نہ بنائیں، آپ اپنی چوری چھپانے کے لیے تو نہ بنائیں. آپ کے جو کالا دھن ہے، آپ کے جو سوئس بینک میں جو پیسے پڑے ہوئے ہیں اس کو محفوظ کرنے کے لیے تو نہ بنائیں. آپ FIA سے بچنے کے لیے تو نہ بنائیں، عدالتوں سے بچنے کے لیے تو نہ بنائیں. آپ بنائیں پاکستان کی بقا کے لیے، آپ بنائیں پاکستان کی عوام کی بقا کے لیے. آپ بنائیں بے شک قانون، پاکستان کے جو خطرات ہیں ظاہری، اندرونی اور بیرونی، اس کے لیے بنائیں. لیکن یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوتا. یہاں پہ صرف اور صرف اگر ہوتا ہے تو وہ اپنی جان کی خاطر ہوتا ہے، اپنی فیملی کو بچانے کے لیے ہوتا ہے، اپنی برادری کو بچانے کے لیے ہوتا ہے. نہیں ہوتا پاکستان کے لیے، نہیں ہوتا عدالتوں کے لیے، نہیں ہوتا فوجیوں کے لیے، نہیں ہوتا پولیس کے لیے، نہیں ہوتا رینجرز کے لیے، کسی کے لیے نہیں ہوتا. ہوتا ہے صرف اپنی جان کے لیے ہوتا ہے. بذات خود سیاستدان اپنے لیے قانون بناتا ہے اور توڑتا بھی اپنے لیے ہے. جب قانون بنتا ہے پھر اس کا توڑ بھی انہی کے پاس ہوتا ہے. اسمبلی بناتی بھی ہے، اسمبلی توڑتی بھی. یعنی پاکستان کے سیاستدان اگر آئین توڑتے ہیں تو کیا ہوا؟ اسمبلی آئین توڑتی ہے نا. اسمبلی میں بیٹھنے والے لوگ پاکستان کے سیاستدان ہیں. اپنی ذات کے لیے جب قانون بنے گے تو پاکستانی عوام اس کی سپورٹ نہیں کرے گی. بہرحال قاضی صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس میں بہت سارے لوگ خوش بھی ہیں اور بہت سارے لوگ افسوس کا اظہار بھی کر رہے ہیں، جو کہ پاکستان میں چیف جسٹس کا ایسا مقام ہے کہ اس سے کوئی ایک پارٹی خوش نہیں ہونی چاہیے. چیف جسٹس کا ایسا مقام ہونا چاہیے کہ پاکستان کا ہر ادارہ اس سے خوش ہونا چاہیے. حق اور انصاف کے متناسب فیصلہ ہونا چاہیے. یعنی جو شخصیت حق پہ اس کے حق میں فیصلہ ہے، جو شخصیت اس فیصلے کے خلاف ہے، اس کے خلاف فیصلہ آنا چاہیے. اور تبھی اداروں کی عزت ہوگی اور تبھی پاکستان کی عزت ہوگی. بہت بہت شکریہ.